बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक लर्निंग एंड गाइडेंस में आपको एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहते हैं। आज का जो हमारा मौजू है वो है कनीज़, लोंडी, ग़ुलाम। पुराने वक्तों में जो लोंडियों के मुतालिक दलाइल या कुरानी आयात हैं, उनके मुताबिक वो अपने मालिक की मिल्कियत में थी। तो उसका हुक्म जो आजकल की जनरेशन है, क्योंकि आजकल जिहाद भी नहीं हो रहा, तो उसके ऊपर क्या हुक्म सादिर होता है वो हम डिस्कस करेंगे। लफ्ज़ी मानों में खिदमत करने वाले को लोंडी कहते हैं या ग़ुलाम कहते हैं। शरई इस्तिलाह में कुफ़ार के साथ दौरान जंग पकड़े जाने वाले कैदी जो मुसलमानों को माल गनीमत के तौर पर हासिल होते हैं और अमीर की इजाज़त से बाकी माल की तरह लोगों में बांट दिए जाते हैं, और फिर लोग इन ग़ुलामों को आज़ाद करें, बेचें, इनसे काम लें, इनका मालिक इन कैदी औरतों से शरई तकाज़े पूरे करके निकाह करे या फिर बग़ैर निकाह के मुबाशरत करे, सब जायज़ होता है। उन्हें ग़ुलाम, लोंडी या कनीज़ कहा जाता है। मौजूदा वक्त में मुस्लिम हुक्मरानों का जिहाद को तर्क करने की वजह से अब ग़ुलाम, लोंडी या कनीज़ की इस्तिलाह अगरचे नापीद हो चुकी है, लेकिन इस्लाम दुश्मन आज भी बड़े ज़ोर व शोर से इस मसले को उठाते हैं और मुसलमानों पर तनकीद करते हैं कि ये कैसा दीन है जो लोंडियों के साथ बगैर निकाह के हमबस्तरी की इजाज़त देता है, वगैरह वगैरह। इधर कुछ मुनकर हदीस बड़ी ढिठाई से लोंडी से हमबस्तरी वगैरह को जुल्म को एक गैर शरई कह डालते हैं, जबकि दूसरी तरफ कुछ नाम नहाद मुसलमान लोंडी के असल मानी व मफ़हूम में तहरीफ करते हुए घरेलू मुलाजमा या बाजारू औरतों को भी लोंडी शुमार करते हैं और उनसे बगैर निकाह के हमबस्तरी वगैरह को जायज़ समझते हैं। आज के सिलसिले में हम इंशाअल्लाह ताला लोंडी के असल मानी व मफ़हूम की वज़ाहत कर ले, साथ ये देखेंगे कि शरई तौर पर लोंडी के साथ मुबाशरत जायज़ है या नहीं। सबसे पहले बगैर निकाह के लोंडी के साथ हमबस्तरी के जवाज़ से मुतल्लिक़ कुरानी दलाइल हम आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले ये जान लेना चाहिए कि लोंडियों के साथ हमबस्तरी की इजाज़त ख़ुद अल्लाह ताला ने दी है। जैसे दीन इस्लाम में निकाह का कानून रखा गया है, ऐसे ही अल्लाह ने लोंडियों का कानून भी रखा है। इसलिए ये एतराज़ ही ख़त्म हो जाता है कि बग़ैर निकाह के मर्द औरत के ताल्लुकात को हम गुनाह समझते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने इस ताल्लुक़ को हराम ठहराया। लेकिन इसी अल्लाह ताला ने मालिक और लोंडी के दरमियान बग़ैर निकाह की मुबाशरत को जायज़ करार दिया है, तो हम कौन होते हैं इसको गलत कहने वाले। और फिर हक़ मलकियत की बिना पर समता की इजाज़त कुरान मजीद की मुतअद्दिद आयात में सरी तौर पर वारिद होती है। बहुत से लोग इस मामले में बड़ी बेबाकी के साथ ये समझते हुए एतराज़ात कर डालते हैं कि शायद मौलवियों का गढ़ा हुआ मसला है ये, और बाज़ मुनकरीन हदीस इसको अपने नज़दीक हदीस की खराफात में से समझ कर ज़ुबान दराजी करने लगते हैं। लिहाजा ऐसे सब लोगों को आगाह करना चाहिए कि इनका मामला मौलवियों की फ़िक्र और मुहद्दिसीन की रवायात से नहीं बल्कि ख़ुद खुदा की किताब से है। अब पहली आयत मैं आपके सामने रखता हूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और अगर तुम्हें अंदेशा हो कि तुम यतीम लड़कियों के बारे में इंसाफ न कर सकोगे, तो उन औरतों से निकाह करो जो तुम्हारे लिए पसंदीदा और हलाल हों, 2-2 और 3-3 और 4-4। फिर अगर तुम्हें अंदेशा हो कि तुम ज़ायद बीवियों में अदल नहीं कर सकोगे, तो सिर्फ़ एक ही औरत से निकाह करो, या वो कनीज़ें जो शरअन तुम्हारी मलकियत में आई हों। ये बात उससे करीब तर है कि तुमसे जुल्म न हो। सूरत उन-निसा आयत नंबर 3। एक और जगह इरशाद फरमाया, इन अहकाम हुर्मत को अल्लाह ने तुम पर फ़र्ज़ कर दिया है और उनके सिवा सब औरतें तुम्हारे लिए हलाल कर दी गई हैं, ताकि तुम अपने अमवाल के ज़रिए तलब निकाह करो, पाक दामन रहते हुए, न कि शहूत रानी करते हुए। फिर उनमें से जिन से तुम ने उस माल के एवज़ फ़ायदा उठाया है, उन्हें उनका मुकर्रर शुदा महर अदा कर, और तुम पर उस माल के बारे में कोई गुनाह नहीं जिस पर तुम महर मुकर्रर करने के बाद बाहम रज़ामंद हो जाओ। बेशक अल्लाह खूब जानने वाला, बड़ी हिकमत वाला है। सूरत उन-निसा आयत नंबर 24। एक और आयत करीमा है तर्जुमा, और जो दाइमन अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते रहते हैं सिवाय अपनी बीवियों के या उन बांदियों के जो उनके हाथों की ममलूक हैं, बेशक अहकाम शरीयत के मुताबिक इनके पास जाने और हमबस्तरी करने से उन पर कोई मलामत नहीं। सूरतुल मोमिनून आयत नंबर 5-6। एक और जगह इरशाद है तर्जुमा, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक हमने आपके लिए आपकी वो बीवियाँ हलाल फरमा दी हैं जिनका महर आपने अदा फरमा दिया है, और उन औरतों को जो अहकाम इलाही के मुताबिक आपकी ममलूक हैं, जो अल्लाह ने आपको माल गनीमत में अता फरमाई हैं, और आपके चचा की बेटियाँ और आपकी फुप्पियों की बेटियाँ और आपके मामू की बेटियाँ
اور آپ کی خالوں کی بیٹیاں جنہوں نے آپ کے ساتھ ہجرت کی ہے، اور کوئی بھی مومنہ عورت بشرطِ یہ کہ وہ اپنے آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نکاح کے لیے دے دے، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اسے اپنے نکاح میں لینے کا ارادہ فرمائیں، تو یہ سب آپ کے لیے حلال ہیں۔ یہ حکم صرف آپ کے لیے خاص ہے، امت کے مومنوں کے لیے نہیں۔ واقعی ہمیں معلوم ہے جو کچھ ہم نے ان مسلمانوں پر ان کی بیویوں اور ان کی مملوکہ بامیوں کے بارے میں فرض کیا ہے، مگر آپ کے حق میں تعدد ازواج کی علت کا خصوصی حکم اس لیے ہے تاکہ آپ پر امت میں تعلیم و تربیت نسواں کے وسیع انتظام میں کوئی تنگی نہ رہے، اور اللہ بڑا بخشنے والا، بڑا رحم فرمانے والا ہے۔ سورۃ الاحزاب آیت نمبر 50۔ آخری آیت کریمہ ترجمہ: اس کے بعد کہ انہوں نے دنیاوی منفعتوں پر آپ کی رضا و خدمت کو ترجیح دی، آپ کے لیے بھی اور عورتیں نکاح میں لینا حلال نہیں، تاکہ یہی ازواج اپنے شرف میں ممتاز رہیں، اور یہ بھی جائز نہیں کہ بعض کی طلاق کی صورت میں اس عدد کو ہمارا حکم سمجھ کر برقرار رکھنے کے لیے آپ ان کے بدلے دیگر ازواج عقد میں لے لیں، اگرچہ آپ کو ان کا حسن، سیرت و اخلاق اور اشاعت دین کا سلیقہ کتنا ہی عمدہ لگے، مگر جو کنیز ہمارے حکم سے آپ کی ملک میں ہو جائز ہے، اور اللہ ہر چیز پر نگہبان ہے۔ سورۃ الاحزاب آیت نمبر 52۔ اور یہاں پر قرآنی آیات کا اختتام ہوتا ہے۔ لونڈی سے جماع کے متعلق حدیث سے دلائل: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ حنین کے دن مقام اوطاس کی طرف ایک لشکر روانہ کیا، تو وہ لشکر اپنے دشمنوں سے ملے، ان سے جنگ کی، اور جنگ میں ان پر غالب رہے، اور انہیں قیدی عورتیں ہاتھ لگیں، تو ان کے شوہروں کے مشرک ہونے کی وجہ سے بعض صحابہ اکرام نے ان عورتوں سے جمع کرنے میں حرج محسوس کیا، تو اللہ تعالیٰ نے اس سلسلے میں یہ آیت نازل فرمائی: وَالْمُحْصَنَاتُ مِنَ النِّسَاءِ إِلَّا مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ، اور حرام کی گئیں شوہر والی عورتیں مگر وہ جو تمہاری ملکیت میں آ جائیں، تو وہ ان کے لیے حلال ہیں جب ان کی عدت ختم ہو جائے۔ یہ سنن ابی داؤد حدیث نمبر 2155 اور صحیح مسلم میں حدیث نمبر 1456 ہے۔ انشے صنعانی کہتے ہیں کہ ربیعہ بن ثابت انصاری ہم میں بحیثیت خطیب کھڑے ہوئے اور کہا: سنو، میں تم سے وہی کہوں گا جو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے۔ آپ جنگ حنین کے دن فرما رہے تھے: اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان لانے والے کسی بھی شخص کے لیے حلال نہیں کہ وہ اپنے سوا کسی اور کی کھیتی کو سیراب کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب حاملہ لونڈی سے جمع کرنا تھا، اور اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان لانے والے شخص کے لیے حلال نہیں کہ وہ کسی قیدی لونڈی سے جمع کرے یہاں تک کہ وہ استبراء رحم کر لے، یعنی یہ جان لے کہ یہ عورت حاملہ نہیں ہے۔ اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھنے والے شخص کے لیے حلال نہیں کہ مال غنیمت کے سامان کو بیچے یہاں تک کہ وہ تقسیم کر دیا جائے۔ سنن ابی داؤد حدیث نمبر 2158 ہے، اور سنن ترمذی میں یہ حدیث نمبر 1131 ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماعز بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا: تمہارے بارے میں جو مجھے خبر ملی ہے کیا وہ صحیح ہے؟ ماعز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا: میرے بارے میں آپ کو کیا خبر ملی ہے؟ آپ نے فرمایا: مجھے خبر ملی ہے کہ تم نے فلاں قبیلے کی لونڈی کے ساتھ زنا کیا ہے۔ انہوں نے کہا: ہاں۔ پھر انہوں نے 4 مرتبہ اقرار کیا تو آپ نے حکم دیا، انہیں رجم کر دیا گیا۔ سنن ترمذی میں حدیث نمبر 1427 تھی، صحیح مسلم میں یہ حدیث نمبر 1693 ہے، اور سنن ابی داؤد میں حدیث نمبر 4425 ہے۔ ان آیات اور احادیث سے یہ بات صریح طور پر ثابت ہوتی ہے کہ قرآن و حدیث کی روح سے لونڈیوں سے تمتع جائز ہے، اس کے لیے نکاح کی ضرورت نہیں، لیکن یہ ہم بستری اس کے لیے جائز ہے جو اس لونڈی کا مالک ہے، اور پھر اگر وہ عورت حاملہ ہے تو وہ اس کے بچے کے پیدا ہونے سے پہلے ہم بستری نہیں کر سکتا، اور اگر وہ حاملہ نہیں ہے تو بھی اس کا مالک ایک حص تک اس عورت کا انتظار کرے گا تاکہ کنفرم ہو جائے کہ وہ حاملہ ہے یا نہیں۔ لیکن یاد رہے کہ آج کل کے دور میں گھریلو ملازمہ لونڈی میں شامل نہیں، اور نہ ہی اس سے بغیر نکاح بستری جائز ہے، اور نہ ہی کسی عورت کو پیسے دے کر یا اس کے والدین وغیرہ سے خرید کر اس کو لونڈی کے حکم میں شامل کیا جا سکتا ہے، کیونکہ لونڈی کی صرف اور صرف ایک ہی صورت ہے، وہ ہے جنگ کے دوران کفار کی عورتیں جو قید میں آئیں، اور پھر امیر کے حکم سے وہ قیدی عورت جس کے حوالے کی جائے وہی اس لونڈی کا مالک ہوگا۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اسی کے ساتھ ہمیں دیجئے اجازت، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔